सुमसी के जलाली बाबरकत नाम में सबकी सलामती हो, सब पर सलाम हो। मैंने एक वीडियो में आपसे बात की थी कि मैं अपनी ज़िंदगी के बारे में बहुत जल्द आपको बताने वाली हूँ। यीशु मसीह के जो साथ चलते चलते हकीकत ज़िंदगी में मेरी कहानी क्या है। मैं एक मसीह घराने में पैदा हुई ज़रूर थी। मेरा बाप एक खुदा का खादम था। वो ऐसा एक खादम था खुदा का कि वो जॉब करता था सरकारी। खादम तो ज़रूर था पर वो जॉब करता इस तरह का खादम नहीं था वो कि जो खाली मनादी करता था। वो जॉब करता था, सारा दिन वो जॉब करता था, शाम को आके वो खुदावंद की मनादी करता था, लोगों को मसीह के बारे में बातें बताता था। तो मैं बहन भाइयों में से छोटी थी, 4 बहन भाइयों से मैं छोटी थी। तो मैं घर में मेरा बिल्कुल ध्यान नहीं था मसीह की तरफ। ये मुझे ज़रूर पता था कि मैं मसीह घराने में पैदा हुई, मसीह को जानती हूँ। मैं बिल्कुल नहीं जानती थी, सिर्फ ना कि मैं मसीह थी। तो मेरा बाप मेरे वाल गौर करता था, तवज्जो करता था कि ये इसका ध्यान नहीं है। बहुत छोटी थी मैं, 11-12 साल की थी। स्कूल में मैं जाया करती थी। तो पहले एक बात मैं बताना चाहूँगी कि वो खादम इस तरह का था कि पहले उसने खुदा का कलाम पढ़ा, बाइबल पढ़ी, फिर उसने उस पर अमल किया। अमल करने के बाद लोगों को वो मनादी करने लगा। पहले उसने पढ़ा, खुद उसमें अमल किया, फिर बाद में उसने मनादी लोगों को बताया, क्योंकि पहले उसने खुद अमल किया। सारे बहन भाई बातें बाप की सुनते थे क्योंकि वो बोलता था, खुदा की बातें करता था। तो मैं घर में इधर उधर बस फिरती रहती, काम करती, स्कूल जाया करती थी। तो खुदा की तरह मेरा बिल्कुल कोई ध्यान नहीं था, ना मैं खुदा को जानती थी। गीत गाने का मुझे शौक़ था। बाप मेरा शायरी करता था, वो शायर था, गीत खुद लिखता था, तबला बजाता था, गीत गाता था, हमद करता था। तो एक दिन ऐसा हुआ कि मेरे बाप ने मुझे पूछा कि इधर आ, मुझे बता बेटा कि तुम क्या पढ़ती हो। मैं इधर उधर की बुक्स बहुत पढ़ती थी पर बाइबल नहीं कभी पढ़ती थी। तो मेरे बाप ने कहा कि जो घर में वो बाइबल मुकद्दस पढ़ी हुई है, ज़मीन आसमान के उसमें राज हैं, तो वो तूने कभी नहीं पढ़ी। मैंने कहा मैंने तो कभी नहीं पढ़ी। तो कहता है आज से उसको पढ़ना शुरू कर दो। मैं 4 जमात में थी। तो मैंने कहा ठीक है। सुबह हुई तो मैंने बाइबल पढ़नी शुरू कर दी। पढ़ती रही 3 साल मुझे बाइबल पढ़ते पढ़ते गुजर गए। जब से मैंने बाइबल पढ़नी शुरू की तब से मैंने जुमे का रोज़ा रखना शुरू कर दिया। जितने साल में जुमे आते रोज़ा रखती थी। जब रोज़े आते तो रोज़े रखने शुरू कर दिए। 40 मैंने रोज़े रखने शुरू कर दिए। 15 साल की मैं होगी, 12 साल से शुरू हुई तो 15 साल की होगी मैं। तो मेरा बाप मुझे जब से ये खुदा के कलाम मैंने पढ़ना शुरू किया तो मेरा बाप मुझे देखना शुरू हो गया। उसने मुझे कोई बात ना करने के लिए, क्योंकि मैं सिर्फ बाइबल पढ़ती थी, रोज़े रखती थी, खुदा की लाइन पे मैंने चलना शुरू कर दिया। जब मैं बाइबल पढ़ती यीशु मसीह के ऊपर आई, ये इसका मैं कहानी हकीकत पढ़ती रही। तो यीशु मसीह के बारे में पढ़ती रही, सब नबियों के बारे मैंने पढ़ा। जब यीशु मसीह के बारे में पढ़ती गई तो उसके ऊपर मैं ईमान ले आई 15 साल की उम्र में। तो मैंने यीशु को जानना शुरू कर दिया कि ये कौन है जो बिना बाप के आया। सारे नबी तो बाप के ज़रिए आए हैं, क्योंकि बागदन से ही खुदा का हुक्म ऐलान उसने जारी कर दिया, हुक्म जारी कर दिया। तो ये बिना बाप के आया है यीशु मसीह, जिसने मौत पे भी फतह पाई है, मुर्दों में से ज़िंदा भी हुआ है। तो मैंने 15 साल की एज में यीशु मसीह को कबूल कर लिया कि ये वही खुदावंद खुदा है, निजात दहिंदा, जो ज़िंदगी देने वाला खुदा है। और कोई ज़िंदगी नहीं दे सकता है।
سوائے یسوع مسیح کے۔ سب سے اول درجہ یسوع مسیح کا ہے، وہ اول ہے۔ نیچے زمین پہ دنیاوی باپ جو میرا تھا، وہ ایک تو باپ تھا، دوسرا میرا وہ استاد تھا، کیونکہ اس نے مجھے کہا کہ یہ بائبل پڑھا کرو اور اس میں زمین آسمان کے راز ہیں، اور تو خود بھی اپنے آپ کو جان جائیں گی کہ میں ہے کون، کیونکہ دنیا میں آئی ہے تو اپنے آپ کو جاننا چاہیے کہ میں ہے کون۔ جب میں 15 سال کی ہوئی تو میں نے اپنے باپ سے پوچھا، میں نے کہا میں نے تو 5 دن کا روزہ رکھنا ہے۔ تو میرا باپ مجھے مضبوط کر رہا تھا، چلا رہا تھا، ابھی یہ کب گرے گی، وہ مجھے مضبوط کرنا چاہتا تھا۔ تو اس نے کہا تو روزہ رکھے گی تو مر جائیں گی۔ تو میں نے کہا ہاں ٹھیک ہے، میں مر جاؤں گی تو میں یسوع مسیح کے پاس چلی جاؤں گی، کیونکہ میں یسوع مسیح کا کلام پڑھ لیا تھا، ایمان لے آئی تھی، قبول کر چکی تھی، مجھے پتہ چل گیا کہ موت اور زندگی کا اختیار اس کے ہاتھ میں ہے، تو میں اس کے پاس چلی جاؤں گی۔ میرے باپ مجھے مضبوط کر رہا۔ میرے باپ نے کہا ٹھیک ہے رکھ لو روزہ۔ میں نے 5 دن کا روزہ رکھا، کمرے میں بند ہو گئی۔ میں نے کہا خداوند کی صرف میں نے نادی کرنی ہے، حمد کرنی ہے، اس سے میں نے بات کرنی ہے۔ تو 5 دن کا روزہ رکھ کے میں بیٹھ گئی۔ 5 دن کے بعد اٹھی، پھر سال آیا، پھر 40 روزے رکھے، پھر 5 دن کا روزہ رکھا، پھر سال آیا، پھر 40 روزے رکھے، 5 دن کا روزہ۔ میں نے 3 روزے 5 دن کے رکھے۔ میں نے 15 سال کی میں تھی جب میں نے یسوع کو قبول کر لیا۔ تو میرے باپ نے مجھے دیکھا کہ اب وہ اپنے آپ کو جان گئی، مجھے پتہ چل گیا کہ میں کہاں سے آئی ہوں اور دنیا میں کیا لینے آئی ہوں، میں کون ہوں۔ مجھے پورا مکمل پتہ چل گیا کہ یسوع مسیح ایک واحد ہستی ہے جو انسان کو بچا سکتا ہے۔ موت اور زندگی کا اختیار اس کے پاس ہے۔ میرا باپ ایک بڑا اچھا خدا کا خادم تھا کہ وہ پہلے خود پڑھتا تھا، پھر اس پہ عمل کرتا تھا، پھر وہ کسی کو بتاتا تھا۔ میرے خاندان میں سب سے زیادہ پاسٹر اور ڈاکٹر 2 شعبے ہیں جو میرے خاندان میں ابھی تک چل رہے ہیں، پاسٹر اور ڈاکٹر۔ میرا باپ ایک بہت اچھا انسان تھا، وہ روحوں کو بچاتا تھا، بھڑکاتا نہیں تھا۔ وہ کہتا تھا خدا نے میری ڈیوٹی لگائی ہے کہ روحوں کو بچانا ہے، تو میں نے کل کو اپنے باپ کے پاس جانا ہے تو میں نے اس کو کیا بتانا ہے کہ میں روحوں کو بھڑکا کے آیا ہوں۔ وہ اس طرح کا خادم نہیں تھا، وہ لینے والا نہیں تھا، وہ اپنے ہاتھ سے دیتا تھا۔ جو کچھ اس کو کوئی دے کے بھی جاتا تھا نا، وہ اسی جگہ کے بیٹھے ہی نا وہ کسی کو وہ دے دیتا تھا۔ وہ کہتا تمہیں ضرورت ہے تم لے جاؤ، کیونکہ خداوند کا کلام میں لکھا ہوا ہے کہ مفت میں دیا اور مفت میں بانٹ دو۔ وہ خود جاب کرتا تھا، سرکاری ملازم تھا، وہ اپنے ہاتھ سے دیتا تھا، وہ کسی سے لیتا نہیں تھا۔ تو وہ خود پڑھ کے عمل کر کے پھر اس نے بتایا تھا کہ یہ بات ہے، پہلے اپنے آپ کو ٹھیک کیا پھر بعد میں کسی کو بتایا۔ یہ میری زندگی کی آدھی سٹوری ہے۔ آدھی پھر میں دوبارہ خداوند نے مجھے زندگی دی تو اپنی زندگی کے بارے میں اور کچھ بہت میں بتانے والی ہوں کہ خداوند کے ساتھ چلتے چلتے مجھے کیا کچھ ملا ہے، خداوند نے مجھے کیا کچھ دیا ہے۔ آج کا کلام ہم سب کے لیے باعث برکت ہو اور مسیح کے اوپر ایمان لے آنا ہے۔ باپ اور بیٹا روح القدس کے نام سے آمین۔